रूहानी उस्ताद यूट्यूब चैनल के नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअद। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या शफ़ीअना यौमल जज़ा। रूहानी उस्ताद यूट्यूब चैनल पर आपका बहुत बहुत खैर मक़दम करते हैं। मैं उमर फ़ारूक अज़हरी मैं फिर से हाज़िर हुआ हूँ आपकी खिदमत में एक नए वीडियो के साथ। नाज़रीन, आज का वीडियो ख़ास तौर से आमिल हज़रात के लिए है कि जिनके दिल में ये ख़याल आता है कि काश मेरे पास कोई ऐसी शक्ति मिल जाती या मेरे पास कोई ऐसी पावर आ जाता जिससे मैं सिर्फ़ अपनी आँखों को बंद करता और बंद करने के फ़ौरन बाद मेरे ऊपर सारी चीज़ें ज़ाहिर हो जाती कि मैं जिस मरीज़ के मुताल्लिक़ भी जानना चाहता हूँ। तो नाज़रीन, इस वीडियो के साथ बने रहिएगा एंड तक, क्योंकि मैं कंप्लीट तरीक़े से आपको एक ऐसा आज़मूदा अमल बताने वाला हूं जिस अमल के ज़रिए से किसी भी मरीज़ का हाल आप दरियाफ़्त कर सकते हैं सिर्फ़ अपनी आँखों को बंद करके। मेरे प्यारे नाज़रीन, आपने 12 मरतबा सुना होगा या बहुत सारी जगहों में देखा होगा कि अगर कोई किसी आमिल के पास पहुंचता है तो वहां पे पहुंचने के फ़ौरन बाद आपको जो भी मसाइल आपका होता है वो आमिल आपको बता देते हैं। तो आप कभी शौक़ में पड़ जाते हैं, कभी आपको एक अचंबा या फिर एक ताज्जुब होता है कि आखिर इनको कैसे पता है कि मेरे साथ क्या परेशानियां हैं। तो नाज़रीन, मैं आपको आखिर बता दूं इसकी क्या राज है। इसमें राज ये है कि एक तरीक़े से कश्फ का अमल होता है जिसमें आपको सारी बातें आपके जहन पर ख़ुद ब खुद आ जाती है। अगर आप इस कश्फ का आमिल बन जाते हैं तो वैसे इतना आसान नहीं है जितना लोगों ने समझ रखा है। इसके लिए आपको बाकायदा इसका आमिल बनने की ज़रूरत है। तो मैं आज आपको इसका आमिल यानी ज़कात कैसे निकालते हैं उसका तरीक़ा बताऊंगा, और साथ में इस अमल के ज़रिए से आप किस तरह दवा हो चाहे तावीज़ हो या इलाज जिसे कहा जाता है कि आप किस तरह किसी भी मरीज़ के मुताल्लिक़ इलाज मालूमात कर सकते हैं। ये एक तरीक़े से बहुत ही पावरफुल अमल है जिसे हासिल करने के लिए आमिलीन बहुत ज़्यादा मेहनत और मुशक्क़त उठाते हैं, फिर भी उन्हें नाकामी मिलती है। पर मैं खिदमत खल्क़ की गरज से आपको यह अमल पेश कर रहा हूँ। आप इस अमल को करें और मुझ गुनहगार के हक़ में ज़रूर दुआ करें। नाज़रीन, इसका तरीक़ा यह है, किसी भी महीने के चाँद की जब पहली तारीख़ हो, मसलन आज अगर चाँद की 30 तारीख़ है तो मगरिब के बाद 1 तारीख़ लग जाएगी, क्योंकि चाँद का जो हिसाब है, इस्लामी तारीख़ का जो हिसाब है वो मगरिब के बाद चेंज हो जाता है, और अंग्रेज़ी तारीख़ों का हिसाब है कि रात के 12 बजे के बाद चेंज होता है। तो आपको ये चीज़ ध्यान रखना है कि जब भी मगरिब के बाद चाँद की 1 तारीख़ लगे आपको उसी रात से यह अमल शुरू करना है। इस अमल के लिए ज़रूरी है कि आपको एक अलहदा लिबास रखना होगा और कोई अच्छा सा खुशबू इस्तेमाल करना होगा, और अमल को शुरू करने से कबल अगर आप गुस्ल कर लें तो सबसे बेहतर है। नाज़रीन, इस अमल को करने के लिए आपको एक अलहदा कमरे की ज़रूरत है जिसमें आप तन्हाई में इस अमल को करें, और इसमें परहेज़ में कोई ख़ास नहीं है। बस आपको कच्चा प्याज नहीं खाना है और कच्चा लहसुन नहीं खाना है, बदबूदार चीज़ों से परहेज़ करना है जैसे गुटखा, खैनी, तंबाकू, बीड़ी, सिगरेट, और बीबी से जिमा से परहेज़ करना होगा इस अमल के दौरान। नाज़रीन, मैं आपको बता दूं, जब आपकी चाँद की पहली तारीख़ लगने वाली हो जिस रात में, उसी रात में इशा की नमाज के बाद से लेकर सुबह की जो फजर का वक्त है उससे पहले तक कोई भी वक्त आप एक मुतय्यन कर सकते हैं। चाहे आप रात के 1 बजे का टाइम इंतखाब करें, चाहे आप रात के 11 बजे का या 12 बजे का, लेकिन सुकून होना ज़रूरी है। ऐसा ना हो कि आप अमल पढ़ते रहें और बाकी जो आसपास आपके हैं वो बहुत ज़्यादा बात करें या आप तक शोर गुल पहुँचे। तो नाज़रीन, आपको इत्मीनान सुकून के साथ पढ़ना होगा। तो आपको रात में जो भी आपने वक्त मुतय्यन किया पहले दिन, उसी वक्त में आपको रोज़ाना पढ़ना होगा। नाज़रीन, इस अमल में आप हिसार बदनी करें, यानी दुरूद शरीफ 3 मरतबा, आयतल कुर्सी 1 मरतबा, चारों कुल 3-3 मरतबा पढ़ने के बाद अपने हथेली में दम करें और पूरे जिस्म पे मल लें। इससे आपका हिसार बदनी हो जाएगा, अपने जिस्म का हिसार हो जाएगा। फिर आपको कोई भी दरूद जो आपको याद हो
اگر درود ابراہیم پڑھے تو زیادہ بہتر ہے۔ 11 مرتبہ درود ابراہیم پڑھنا ہے۔ پھر آپ کو یہ دعا 3125 مرتبہ پڑھنا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم افتح افتح افتح۔ اسی طرح آپ کو 3125 مرتبہ پڑھنا ہوگا۔ یہ عمل آپ کو لگاتار 40 دن تک کرنا ہے، کسی بھی طریقے سے ناگاہ نہیں ہونا ہے۔ وقت کی پابندی کریے گا، اور پرہیز میں جن چیزوں کا پرہیز بتایا گیا ہے اسے پرہیز کریے گا، اور باقی تمام چیزیں کھا سکتے ہیں۔ اس عمل میں گوشت مچھلی بھی کھا سکتے ہیں، لیکن اس شرط پر کہ جب آپ عمل کے لیے بیٹھیں اس سے 3 یا 4 گھنٹہ پہلے آپ کھا سکتے ہیں، جس سے آپ کے منہ میں بدبو نہ ہو۔ اگر آپ نے کبھی ایسا بھی ہوا کہ 2 گھنٹہ پہلے کھائے تو منہ میں جو الائچی ہوتی ہے چھوٹی والی وہ ضرور چبائے، جس سے منہ میں آپ کی خوشبو پیدا ہو۔ اس عمل میں کوئی ڈر خوف کی بات نہیں ہے، نہ ہی کوئی ایسی چیزیں ان کے سامنے آتا ہے۔ اگر کبھی آپ کو ڈرانے یا کوئی ایسی چیز مشاہدہ سامنے آئے تو آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ اس عمل میں کوئی بھی چیز ظاہر نہیں ہوتی ہے۔ جب آپ کا عمل مکمل ہو جائے 40ویں دن میں تو کسی بھی چیز میں آپ کو فاتحہ دلانا ہوگا، مٹھائی میں ہو چاہے کھیر بنا کر کے آپ کو تمام موکلات کے نام سے فاتحہ دینا ہوگا۔ فاتحہ دینے کے بعد اس فاتحہ کو بچوں میں تقسیم کرنا ہوگا، تو آپ کا عمل کمپلیٹ ہو گیا۔ اب آپ کو کرنا یہ ہے کہ جب بھی آپ کو کسی مریض کے متعلق مرض دریافت کرنا مقصد ہو، چاہے آپ مریض کے علاج معلوم کرنا مقصد ہو، تو دونوں میں الگ الگ طریقہ ہے۔ اگر آپ کو مریض کے حال دریافت کرنا ہو کہ مریض کے اوپر جادو ٹونا عصبی اثرات کا مسئلہ تو نہیں ہے، تو ایسے میں فجر کی جب اذان ہوتی ہے تو فجر کی اذان کے فوراً بعد آپ کو بسم اللہ الرحمن الرحیم افتح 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 یہ 100 مرتبہ پڑھنا ہوگا، اور سورہ اخلاص آپ کو 7 مرتبہ پڑھنا ہوگا۔ پھر اپنی آنکھوں کو بند کر لیجئے گا، تو آپ کے ذہن پر ساری باتیں آ جائیں گی کہ جس مریض کے متعلق آپ جاننا چاہتے ہیں اس کے اوپر کیا معاملات ہے، تو پھر آپ اسی طرح آپ مریض کو بتا سکتے ہیں۔ یہ ایک طریقہ ہو گیا۔ اور دوسرا، اگر آپ کو معلوم کرنا ہو کہ اس مریض کا علاج کیا ہے، تو رات میں سونے سے قبل آپ کو یہی دعا 100 مرتبہ پڑھنا ہے، اور قل هو اللہ شریف 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پڑھنے کے بعد اس مریض کا تصور کرتے ہوئے آپ کو سو جانا ہے، پھر خواب کے ذریعے سے اس کا علاج بتایا جائے گا۔ ناظرین، ایک بات یاد رہے، یہ فجر میں اور عشاء کے بعد ہی کرے تو بہتر ہے۔ جب آپ اس پر بہت اچھی طرح تصرف حاصل کر لیں گے تو آپ کی کیفیت یہ ہوگی کہ کوئی بھی مریض آپ کے سامنے آئے گا تو خود بخود آپ کے ذہن میں جب آپ یہ 11 مرتبہ پڑھیں گے تو ساری باتیں آ جایا کریں گی۔ تو یہ اس وقت ہوگا جب آپ کچھ دنوں تک اس عمل کو جاری رکھیں گے، یعنی 40 دن مکمل ہونے کے بعد۔ اور ایک بات یاد رکھیے گا، اس عمل کی جب زکوٰۃ مکمل ہو جائے 40 دن کی، اس کے بعد آپ کو اس کی مداومت کرنے کی ضرورت پڑے گی۔ روزانہ آپ کو 3 یا 7 یا 11 مرتبہ پڑھنے کی ضرورت پڑے گی، تاکہ اس کی تاثیر آپ کے برقرار رہے۔ میرے پیارے ناظرین، یہ عمل اگر آپ نے اس طرح کیا جیسے میں نے بتایا، انشاءاللہ عز و جل آپ یہ سمجھے کہ میں نے آپ کو ایک ہیرا، قیمتی ہیرا دے دیا ہے۔ آپ اس کی قدر کریں گے اور مجھ گنہگار کے حق میں ضرور دعا کریں گے۔ ناظرین، امید کرتے ہیں اس ویڈیو سے آپ ضرور فائدہ اٹھائیں گے، اور اپنے تمام دوست و احباب تک اس ویڈیو کو ضرور شیئر کریں گے۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے، اسی ویڈیو کے نیچے لال کلر کے بٹن کو دبا کر سبسکرائب کریں، ساتھ میں بیل کے گھنٹی کو ضرور دبائیں۔ اب اپنے دوست عمر فاروق اظہری کو دے اجازت، اب اگلے کسی نئے ویڈیو کے ساتھ ملیں گے انشاءاللہ عز و جل۔ تب تک کے لیے خدا حافظ، فی امان اللہ۔